बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहलगाम पर हम पहले भी एक वीला कर चुके हैं, लेकिन ये इतना बड़ा मामला है और उसके बाद भी भारत की तरफ से पाकिस्तान पर इल्ज़ामात की बुछाड़ की जा रही है। तो यहाँ पे थोड़ा सा तजिया करते हैं कि ये आखिरकार किया गया है तो किसकी तरफ से किया गया है। क्या पाकिस्तान ने ऐसा कुछ किया होगा? भारतीय मीडिया बार बार ये कह रहा है कि जनरल आसिम मुनीर ने इस तरह कह दिया, जनरल आसिम मुनीर ने इस तरह कह दिया। जनरल आसिम मुनीर ने कश्मीर के हवाले से बात की, उन्होंने दहशतगर्दी के हवाले से बात की। तो इस हवाले से थोड़ी सी अकल इस्तेमाल कर ली जाए इन लोगों की तरफ से जो पाकिस्तान पर, पाकिस्तान की फ़ौज पर और जनरल आसिम मुनीर पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि उनकी तरफ से इस तरह से कहा गया था, तो बात समझ आ जाएगी। पाक फ़ौज को जिस तरह से दहशतगर्दी का सामना है और सरहदों पर भी जो सूरत हाल है, अफ़गान बार्डर वो भी गैर महफूज है और ईरान का बार्डर वो भी अब महफूज नहीं रहा और भारत वाला बार्डर वो तो एक अरसे से पाकिस्तान के लिए जंग का समा वहाँ पे रहता है। तो ऐसी सूरत, और फिर पाकिस्तान में जिस तरह से दहशतगर्दी हर रोज बढ़ती ही चली जा रही है, तो ऐसी सूरत हाल में अगर आर्मी चीफ कोई बात करते हैं तो क्या उनकी तरफ से ये सारा कुछ नहीं कहा जाना चाहिए? दहशतगर्दी के हवाले से उन्होंने जो कुछ कहा, दहशतगर्दी के हवाले से, दहशतगर्दी के खात्मे के हवाले से उन्होंने बात की है। भारत अगर इसको अपनी तरफ ले जाता है और ये जवाब घड़ लेता है कि वहाँ पे हमले इसलिए हुए हैं कि आर्मी चीफ की तरफ से इस तरह के बयान दिए गए थे, तो इनसे बड़ा कोई अहमक हो नहीं सकता। आर्मी चीफ की तरफ से, भारत का आर्मी चीफ है, पाकिस्तान का आर्मी चीफ है, उसने मौजूदा जो भी सूरत हाल है उसके मुताबिक ही बात करनी होती है। पाकिस्तान दहशतगर्दी के चुंगल में जिस तरह से फंसा हुआ है, दलदल में जिस तरह से धंसा हुआ है, तो आर्मी चीफ को अपने फौजियों को, अपनी कमांड को मजबूत रखने के लिए, हौसला देने के लिए ऐसी ही बातें करनी होंगी और ऐसी ही बातें करनी भी चाहिए और ऐसी बातें वो कर भी रहे और पूरा मुल्क उनके साथ खड़ा है। बेशक कई मामलों पर जनरल आसिम मुनीर से लोगों के इख्तलाफात हैं, कई पार्टियों के इख्तलाफात हैं, इनफरादी तौर पर भी उनके साथ इख्तलाफात किए जा सकते हैं, लेकिन इस मामले में पूरा पाकिस्तान यकजा इकट्ठा है। तो कुछ लोगों की तरफ से ये भी कहा जा रहा है कि इमरान खान की रिहाई के हवाले से अमेरिका की तरफ से जो मुतालबा आ चुका है, जनरल ब्रैगमैन जो पाकिस्तान आए थे वहां जाकर उन्होंने पहले रोज जैसे वो अमेरिका पहुंचे हैं, पहले वो नार्वे गए, नार्वे से अमेरिका गए, तो उनकी तरफ से एक बयान सामने आ गया। उन्होंने अपने ट्विटर पर जो कुछ कह दिया, फ्री इमरान खान कह दिया। उन्होंने कहा कि मेरी मुलाकात हुई है पाकिस्तान में कम्युनिटीज के लोगों के साथ, बड़े बड़े लोगों के साथ, और अमेरिका में भी कम्युनिटीज के साथ मुलाकातें हुई हैं। उनको अच्छे तरीके से पता है कि इमरान खान के साथ यहाँ पे क्या कुछ हो रहा है। उनकी तरफ से जब कहा गया कि फ्री इमरान खान, ऐसा कोई बगैर सबूत के बात नहीं कर देता। उनकी पाकिस्तान में कई मुलाकातें हुई और अब यूँ लगता है कि अमेरिका का पाकिस्तान पर दबाव आ रहा है इमरान खान के हवाले से। तो कुछ लोगों की तरफ से ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान की तरफ से ये मामला से नज़रें हटाने के लिए, उसको डिफ्यूज करने के लिए जिस तरह से दबाव अमेरिका की तरफ से आने वाला है, ऐसा कर दिया गया है। बिल्कुल ही नॉनसेंस किस्म की बात है। ये एक मामूली सा मामला इमरान खान वाला, तो इमरान खान के मामले को लेके इस पर मट्टी डालने के लिए, अमेरिका को कुछ बावर करवाने के लिए, अमेरिका के प्रेशर से बचने के लिए ऐसा कुछ कर दिया जाए, ये बिल्कुल ही ऐसी सोच नॉनसेंस किस्म की, टोटली नॉनसेंस किस्म की अप्रोच है और सोच है। इसके अलावा क्या हो सकता है? मोदी ये सारा कुछ करवा सकते हैं क्योंकि उनकी फितरत में ही ऐसा है। वो मुसलमानों के खिलाफ जिस तरह से अपने अंदर एक बुग़्ज़ रखते हैं, अनाद रखते हैं, तो उनकी तरफ से मुसलमानों का अरसा हयात मज़ीद तंग करने के लिए पहले भी वहाँ पे मुसलमानों के लिए कोई रिलीफ वाली बात नहीं है। वो अवैसी, असदुद्दीन अवैसी को कंट्रोल करने के लिए, उन पर काबू पाने के लिए, उनको पसपाई पर मजबूर करने के लिए ऐसी हरकतें की जा सकती हैं। और जब अवैसी की बात करते हैं, एक छोटा सा शख्स हो सकता है, उसके लिए भारत इतना बड़ा काम नहीं कर सकता, लेकिन इसके साथ साथ दीगर भी बहुत से मामलात हैं, भारत उनको लेकर ऐसा ड्रामा रचा सकता है। हमने देखा पठानकोट हमला, मुंबई हमला और इसके साथ साथ फिर पुलवामा का हमला, वो किस लिए किया गया था। और ये अमूमन हमले होते हैं इंतखाबात जब करीब होते हैं या फिर कोई बहुत बड़ा करना होता है। तो आजकल भारत कैसे फंसा हुआ है, आजकल वहाँ पे वक्फ बिल है, मुसलमान बाहर निकले हुए हैं, भारत की तरफ से उनका अर्जा या तंग करने के लिए कोई भी हरबा और हथकंडा नहीं छोड़ा जा रहा।
ہو سکتا ہے کہ مسلمانوں کے خلاف کوئی بہت بڑا آپریشن کرنے کے لیے بھارت کی طرف سے یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہو، اور یہ بھی ممکن ہے کہ لوگوں کی، مسلمانوں کی نظریں اس معاملے سے ہٹانے کے لیے، ان کو پسپائی پر مجبور کرنے کے لیے سارا کچھ کیا جا رہا ہو۔ یہ سارا کچھ کر کے پاکستان کی سرحد کو گرم کر دیا جائے تاکہ دنیا کی نظریں ادھر ہو جائیں، اور وہاں پہ بھارت میں جس طرح سے وقف بل پر احتجاج ہو رہا ہے، مظاہرے ہو رہے ہیں، لوگوں کو مائل کیا جا سکے کہ دیکھیں پاکستان کے ساتھ ہماری کتنی کشیدگی ہو گئی ہے، اور ان کی طرف سے مظاہرے ہو رہے ہیں پسپائی پر، ان کو مجبور کیا جا سکے۔ اس کے علاوہ بھی مودی کے کئی معاملات ہوں گے۔ بہرحال نظر یہی آتا ہے کہ ان کی طرف سے، بھارت کی طرف سے جو کچھ کیا گیا ہے اس میں پاکستان کے ساتھ معاملات کو گرم کرنا اور دنیا کو باور کروانا کہ دیکھیں پاکستان ہمارے ساتھ کیا کچھ کر رہا ہے۔ تیسری یہ اپروچ بھی ہو سکتی ہے، سوچ ہو سکتی ہے کہ امریکہ کے نائب صدر وہاں پہ موجود ہیں، جے ڈی وینس اور ان کی اہلیہ اوشا وینس بھی بھارت میں موجود ہیں۔ وہ وہاں پہ کیا لینے کے لیے آئے ہیں؟ بہرحال وہ جس مقصد کے لیے بھی آئے ہیں ان کو بھی یہ دکھا دیا گیا کہ دیکھیں ہمارے ساتھ کیا ہو سکتا ہے۔ اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ امریکہ کی طرف سے ان کا نائب صدر وہاں پہ موجود ہے اور بھارت کو وہ طیارے بیچنا چاہتے ہیں۔ کون سے طیارے؟ F-35 جدید طیارے جو بہت ہی مہنگے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ امریکہ کی طرف سے یہ چال چلی گئی ہو کہ بھارت کی طرح زیادہ غیر محفوظ ہے اس کے اپنے طیارے، اور اس کے جو غیر ملکی طیارے ہیں وہ کتنی کارکردگی رکھتے ہیں، اور اس کے مقابلے میں F-35 کی کتنی بہترین کارکردگی ہے۔ اپنے جہاز بیچنے کے لیے، اسلحہ بیچنے کے لیے بھی امریکہ کی طرف سے یہ سارے کا سارا سٹنٹ رچایا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی کسی اور ملک کی طرف سے بھی ایسا کچھ کیا جا سکتا ہے جس کی اپنی وجوہات ہوں گی، اپنے اسباب ہوں گے، اپنے جواز ہوں گے، تو یہ آہستہ آہستہ پتہ چل جائے گا۔ لیکن بھارت کی طرف سے اس کو استعمال کیا جا رہا ہے پاکستان کے خلاف۔ پاکستان پر کیا بھارت حملہ کرے گا یا کوئی سرجیکل سٹرائک کرے گا؟ تو ناظرین، ہر چیز بھارت پاکستان کے حوالے سے آزما چکا ہے، حملے کر کے بھی اس نے دیکھ لیے ہیں، سرجیکل سٹرائک کر کے بھی اس نے دیکھ لی ہے۔ تو آئیں انڈیا کے مودی صاحب پاکستان پر سرجیکل سٹرائک کریں، چوری چھپے کریں، پاکستان اسی طرح سے جواب دے گا جس طرح سے عمران خان کی حکومت تھی۔ 27 فروری جس طرح سے بھارت کے جہاز پاکستان میں داخل ہوئے، پاکستان میں انہوں نے بمباری کی، ایک کوا بمباری میں مارا گیا اور چاند ایک درخت کٹ گئے، تو اگلے روز پاکستان نے جیسے انڈین ایئر فورس کو گھیرا، مارا، پھڑکایا، دنیا کو بتایا، وہ ساری دنیا نے دیکھ لیا۔ ایک پائلٹ ان کا مر گیا، سڑ گیا، جل گیا جہاز کے اندر، اور ابھینندن کو گرفتار کر لیا گیا، جبکہ اسی روز 7 اور فوجی بھی بھارت کے اپنے ہی ٹارگٹ سے مارے گئے۔ بھارت کا ہیلی کاپٹر لے کے جا رہا تھا اپنے فوجیوں کو، تو نیچے بیٹھے ہوئے فوجیوں کی طرف سے سمجھ لیا گیا کہ یہ پاکستان کا ہیلی کاپٹر یہاں پہ آ گیا ہے، دشمن کا ہیلی کاپٹر۔ انہوں نے سمجھ کو اس کو مار گرایا، تو ایک دن میں 3 بڑے جہاز بھارت کے گر گئے، ایک انہوں نے خود گرا لیا، 2 پاکستان نے گرائے۔ تو اگر سرجیکل سٹرائک ہوتی ہے تو ویلکم، آئیں مودی صاحب، آئیں پاکستان، آئیں، ضرور آئیں، ایک لمحے کے لیے بھی تاخیر نہ کریں، اور پھر ایک بار پھر تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہوئی نظر آئے گی۔ ابھینندن کو بھیجیں، جیسے اوروں کو بھیجیں۔ ہم نے چائے کی دیج کی رکھی ہوئی ہے، چائے ابل رہی ہے، آپ لوگوں کو ہم نے چائے کا کپ پلانا ہے۔ اور اس کے بعد پھر ابھینندن نے کیا کہا تھا وہ بھی ذرا سن لیجئے، کتنی زیادہ مزیدار پاکستان کی چائے ہوتی ہے۔ ابھینندن کو کوئی پھینٹا بھی لگ گیا تھا، اس کا ہمیں شدید افسوس ہے۔ بہرحال پھینٹے کے بعد اگر چائے پی جائے تو اس کا مزہ ہی کچھ اور ہو جاتا ہے، ٹکور اندر بھی ہو جاتی ہے اور باہر کی ٹکوروں کو بھی سیک مل جاتا ہے۔ اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔